कराची में PIA के हादसे को जहाज़ को लीड करते हुए शहीद हो गए और उसके साथ 99 हमारे और पाकिस्तानी भाई और बहनें शहीद हो गए हैं। हम इसलिए उनके घर आए हैं कि ये हमारे कौमी हीरोज़ हैं और हादसे के हवाले से रिपोर्ट आएगी, लेकिन बग़ैर रिपोर्ट के भी हम ये कह सकते हैं कि इस तरह लोग जो कौम के खातिर मुल्क के खातिर कुर्बानी देते हैं वो फिर किसी एक ख़ानदान के नहीं होते, वो हमारी पूरी कौम के होते हैं। उनके हौसला अफजाई करना, उनकी इज़्ज़त अफजाई करना, उनको शाबाश देना और उनके ख़ानदान के गम और दर्द और तकलीफ़ को अपना समझकर उनके साथ शेयर करना ये हमारी कौमी ज़िम्मेदारी है। आज उनके शहीद के वालिद साहब से भी तफसीली बात हुई है और सच्ची बात यह है कि जो सजाद गुल साहब है 1000 बार वो हरम पाक में उसने हाज़िरी दी है, ये बहुत बड़ी बात है। और नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुजूर उनकी ज़ियारत उन्होंने की है और इससे पता चलता है कि वो एक नेक इंसान थे और नेक होने के नाते अल्लाह ताला ने उनको शहादत की तरह एक बहुत बड़ा रुतबा, शहादत का रुतबा दिया है। मैं इसलिए में पाकिस्तान की हुकूमत को मशवरा दूंगा कि एक तो PIA का ये पहला हादसा नहीं है, हादसात का एक तसलसल है और आम लोगों का एतमाद इस कंपनी पर बहुत ही कम हुआ है। और मैं अब ख़ुद देखता हूँ कि कोई PIA का टिकट लेता है तो उनके ख़ानदान उनको नसीहत करते हैं कि कोई और जहाज़ तलाश करो। तो ये हुकूमत का काम है कि PIA पर दोबारा कौम का एतमाद बहाल करे और साफ बात यह है कि जहाज़ें पुराने हो गई हैं, मेंटेनेंस का भी मसला है और हुकूमत के अपनी तरजीहात है, वरना यही PIA दुनिया के कई ममालिक के एयरलाइन की क़ियादत करते रहे। इन्होंने लॉन्च किया और जिनको PIA ने लॉन्च किया, ट्रेनिंग दी, तरबियत दी, अब वो दुनिया के टॉप 10 में शामिल हो गए, लेकिन ख़ुद PIA पुराने जहाज़ों के साथ कायम है और रोज़ हादसात होते हैं और रोज़ हमारे भाई बहनें शहीद होते हैं। तो मैं हुकूमत से कहना चाहता हूं कि अगर आप लोगों ने PIA को आज उनके शहीद के वालिद साहब से भी तफसीली बात हुई है और सच्ची बात यह है कि जो सजाद गुल साहब है 1000 बार वो हरम पाक में उसने हाज़िरी दी है, ये बहुत बड़ी बात है। और नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुजूर उनकी ज़ियारत उन्होंने की है और इससे पता चलता है कि वो एक नेक इंसान थे और नेक होने के नाते अल्लाह ताला ने उनको शहादत की तरह एक बहुत बड़ा रुतबा, शहादत का रुतबा दिया है। मैं इसलिए में पाकिस्तान की हुकूमत को मशवरा दूंगा कि एक तो PIA का ये पहला हादसा नहीं है, हादसात का एक तसलसल है और आम लोगों का एतमाद इस कंपनी पर बहुत ही कम हुआ है। और मैं अब ख़ुद देखता हूँ कि कोई PIA का टिकट लेता है तो उनके ख़ानदान उनको नसीहत करते हैं कि कोई और जहाज़ तलाश करो। तो ये हुकूमत का काम है कि PIA पर दोबारा कौम का एतमाद बहाल करे और साफ बात यह है कि जहाज़ें पुराने हो गई हैं, मेंटेनेंस का भी मसला है और हुकूमत के अपनी तरजीहात है, वरना यही PIA दुनिया के कई ममालिक के एयरलाइन की क़ियादत करते रहे। इन्होंने लॉन्च किया और जिनको PIA ने लॉन्च किया, ट्रेनिंग दी, तरबियत दी, अब वो दुनिया के
ٹاپ 10 میں شامل ہو گئے، لیکن خود پی آئی اے پرانی جہازوں کے ساتھ قائم ہے اور روز حادثات ہوتے ہیں اور روز ہمارے بھائی بہنیں شہید ہوتے ہیں۔ تو میں حکومت سے کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ لوگوں نے پی آئی اے کو کرنا ہے تو پھر اس کو اثر نو، اس کے تعمیری نو کے لیے فنڈ بھی مختص کر لے اور اس کو نئے جہاز بھی خرید کر دے دے، اس کو پوری طرح فیسیلیٹیٹ کر لے اور ان کو چند افسران کے رحم و کرم پر نہ چھوڑے، اس لیے کہ ماضی میں ہم نے دیکھا ہے کہ جہاں 60 لوگوں کی ضرورت تھی تو وہاں اتنے لوگ بھرتی کیے گئے ہیں بلا ضرورت کہ میں نے خود دیکھا ہے کہ ان کے دفاتر میں بیٹھنے کے لیے جگہ نہیں ہوتی اور پھر نمبر کے ساتھ لوگ ڈیوٹی پر آتے ہیں۔ تو میں اس لیے کہنا چاہتا ہوں کہ اس کے کوالٹی کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے۔ باقی سجاد گل ہمارے قومی ہیرو ہے، ہمارے شہید ہے، ان کے خاندان کے ساتھ ہماری محبت ہے۔ ان کے بیٹی ہے کیمبرج میں پڑھتی ہے اور یہ ہمارے لیے خوشی کی بات ہے کہ اس نے ٹاپ کیا ہے اور وہاں کے شائننگ سٹوڈنٹ میں شامل ہے۔ ان کے باقی بچے بھی الحمدللہ بہت زیادہ ذہین اور دانا اور فتین طالب علم ہیں۔ ان کے بھائی بھی، ان کے والد صاحب بھی بڑے اہم عہدوں پر رہے ہیں اور پوری عمر انہوں نے قوم کی خدمت کی ہے۔ تو آج ہم پوری قوم کی طرف سے یہاں حاضر ہیں، تعزیت کا اظہار بھی کرتے ہیں، ان کو حوصلہ بھی دیتے ہیں، شاباش بھی دیتے ہیں اور انشاءاللہ تعالی ان کی قربانیوں کو ہم نہیں بولیں گے اور کوشش کریں گے کہ سجاد گل کی اس شہادت کے بعد پی آئی اے ایک مثالی ادارہ دوبارہ بن جائے اور جب درمیان میں اور اس کے اندر جو دراڑیں موجود ہے وہ ٹھیک ہو جائے اور ختم ہو جائے، اس پر حکومت کو توجہ دینی چاہیے۔ پہلے دعا کر لیجیے۔ تو آپ سب سے یہی درخواست ہے کہ اپنے سجاد گل شہید رحمۃ اللہ علیہ کے لیے اور ان کے تمام رفیقوں کے لیے، رفیقات کے لیے جو شہید ہو گئے ان کے لیے دعا فرمائیں۔ اللہم من احییتہ منا فاحیہ علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان۔ اللہ تعالیٰ ان کی شہادت کو قبول فرمائے اور ان کے وارثین کو، پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے اور خاص کر اللہ تعالیٰ ان کے والدین کو صبر عظیم عطا فرمائے اور ان کے بچوں کو بھی اسی قابلیت اور صلاحیت سے نوازے جو ان کو مطلوب ہے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ یہ آپ بھی جزاکم اللہ، آپ نے میری ترجمانی کی، خاندان کی ٹکٹ خریدنے کا مطلب ہے موت کا ٹکٹ خریدنا؟ خاندان نہیں، کی حوصلہ افزائی کی۔ میں یہ نہیں کہنا چاہتا ہوں، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پی آئی اے کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے اور اس کی جو عظمت رفتہ ہے، باہر کے لوگ اس کو بڑے اچھے نام سے یاد کرتے ہیں لیکن مس مینجمنٹ کی وجہ سے، کرپشن کی وجہ سے، حکمرانوں کے توجہ نہ دینے کی وجہ سے ان کے جہاز پرانے ہو گئے اور یہی وجہ ہے کہ ہمارے ایسی قومی ہیروز، بلکہ ہیرے جو ہیں ہمارے ضائع ہو رہے ہیں۔ فراز صاحب یہ بتائیے گا کہ شہباز شریف کو کل تقریباً سارا دن نیب جو ہے وہ ڈھونڈتی رہی لیکن وہ ان کو نہیں مل سکے اور آج جو ہے ان کو ضمانت مل گئی، اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ اس وقت تو خیر میں تعزیت اور فاتح کے لیے آیا ہوں، لیکن اتنا ضرور کہوں گا کہ اس وقت پوری قوم کا مسئلہ جو ہے وہ کرونا وائرس کی وبا سے جو مشکل میں ہے میری قوم۔ دیکھیں، آپ اپنے اخبارات کو دیکھیں، آپ کے روز آپ کے نوجوان لوگ شہید ہو رہے ہیں۔ آپ ایک لاہور کی رپورٹ دیکھ لیں کہ خود سرکار کے کہنے کے مطابق 6,50,000 لوگ یہاں متاثر ہے اس شہر لاہور میں اور تیزی کے ساتھ یہ وبا بڑھ رہی ہے، لیکن حکومت اب بھی نان ایشوز پر توجہ دے رہی ہے اور جو اس کے شرم کی بات یہ ہے کہ بیمار ہسپٹل جاتے ہیں، ہسپٹل میں جگہ نہیں ہے، آئسولیشن جو سنٹر حکومت نے بنائے ہیں وہاں جگہ نہیں ہے، وینٹیلیٹرز مہیا نہیں ہے، دوائی نہیں ہے۔ تو حکومت کو ان چیزوں پر توجہ دینے چاہیے۔ جو اس وقت گھر میں آگ لگی ہے، پہلے گھر کو بجھا دے، اس گھر کے
आग को बुझा दे, उसके बाद बाकी इश्यूज को ले ले। अच्छा सराज साहब ये बताइएगा कि इमरान खान ने कल दो टोक अल्फाज में कह दिया कि जागते रहना है, साढ़े नहीं रहना, जो भी करना है आपने खुद ही करना है। क्या जो जमहूरी हुकूमतें हैं उनका ये तर्ज अमल होता है कि वो आगे टीवी पे बैठे और कौम को कहें कि आपने खुद ही बचना है, हम नहीं बचा सकते? क्या कहेंगे साहब? मैं इतना ही कहूँगा कि वफाकी हुकूमत ने कौम को हालात के रहमो करम पर छोड़ा, और जो कैप्टन है जो लीड कर रहा है उनकी मिसाल बैरे जहाज के उस पायलट की तरह है जिन्होंने हैंड्स अप की है और सवारियों को ऑर्डर सुनाया है कि बस अपनी हिफाजत आप ही कर ले। उनकी तकरीरों का खुलासा यही है कि मैं कुछ नहीं कर सकता हूं, आप जाने और आपका काम जाने। थैंक यू।